बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन जिन्हें गिरफ़्तार किया गया था 3MPO के तहत, उनका नोटिफिकेशन मुअत्तल करते हुए उन्हें रिहाई का हुक्म दिया है। जबकि दूसरी जानिब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के दामाद अली अफजल शाही की दरख्वास्त पर समाअत हुई है, उसमें IG को तलब किया गया। इसकी तफसील भी मैं आपसे शेयर करूंगा और साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बाकी कारकुनान हैं, जिसमें सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी बाजियाबी के हवाले से भी लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई है, उसकी तफसील भी शेयर करेंगे। जबकि मैं पहले आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान इमरान खान की कल की दरख्वास्तें जो हैं उनका तहरीरी फ़ैसला जारी हुआ है, जिसमें मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब, जिन्होंने इमरान खान को हिफाजती ज़मानत दी इस्लामाबाद की हद तक मुकदमात में, उन्होंने ये कहा कि चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये मामला गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिक्योरिटी का हुक्म देते हुए हमारे साथ भिजवाया था इमरान खान को, जिस तरीके से गैर कानूनी तौर पर इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया और जो मैनर्स इस्तेमाल किए गए, मैंने आपको बताया था कि अब ये रहती दुनिया तक इनका पीछा करेगा ये मामला, क्योंकि सारी अदालतें इस वजह से तकलीफ़ में हैं कि कानून का खिलवाड़ किया गया। अदालत के अंदर से जिस तरीके से इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया और फिर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ किया जा रहा है, जजेस के साथ, लाहौर हाई कोर्ट के साथ जो किया जा रहा है, जजेस की फैमिली की ऑडियो टेप्स लीक की जा रही हैं, तो जजेस को इस बात का अंदाज़ा है और वो इसमें डेफिनेटली तकलीफ़ में है। भले वो तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं कर रहे, लेकिन उनको इन चीज़ों का एहसास है। अदालत ने कहा कि जिन मैनर्स के ज़रिए ये गिरफ़्तारी की गई, ये नज़र आता है कि इमरान खान को इस वक्त भी मौजूदा सिक्योरिटी के पेश नज़र उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं और उनको सिक्योरिटी की ज़रूरत है। वो एक साबिक वज़ीर आज़म है, साबिक वज़ीर आज़म को फुल प्रूफ सिक्योरिटी जो कानून देता है वो पूरी की पूरी मिलनी चाहिए। इसी वजह से अदालत ने कहा कि हमारे पास तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर लाया गया और सुप्रीम कोर्ट ने सिक्योरिटी का हुक्म दिया था, हम इसी हुक्म को आगे कंटिन्यू करते हैं क्योंकि वो हमारी कस्टडी में है, हमने ज़मानत दी है। तो अब वफाकी हुकूमत और बाकी जितने इदारे हैं उनको हुक्म दिया गया है कि इमरान खान को फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जाए और वो 17 तारीख को जब दोबारा पेश होंगे ज़मानत वाले केस में तो उनको मुकम्मल सिक्योरिटी मुहैया की जाए। ये हुक्म दिया गया है ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस केस में। दूसरी जानिब अल-कादिर ट्रस्ट केस, उसमें अदालत ने बुरी तरह वफाकी हुकूमत और उनके वकला की जो एक तरफ चालें थीं, अदालत के सामने गलत बयानियाँ थीं, उस पर अदालत ने इनको रगड़ के रख दिया है और अपने तहरीरी फैसले में लिखा है कि इमरान खान शामिल तफ्तीश हों। हुक्मनामे में कहा गया कि एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और अटार्नी जनरल ने कहा, जब आप सियासी तौर पर भर्तियां ज़ाहिर करेंगे इतने बड़े ओहदों पर, किसी को एडवोकेट जनरल बनाएंगे, किसी को एडिशनल जनरल बनाएंगे, किसी को आप एडिशनल अटार्नी जनरल बनाएंगे और उन्हें कुछ ना पता हो, तो जैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस दिन अटार्नी जनरल किसी सवाल का जवाब नहीं दे सके थे, यही काम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हुआ। अब ये 2 रुकनी बेंच का फैसला है अल-कादिर ट्रस्ट केस में। मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब और सुमन रिफत इम्तियाज़ का, जो खातून जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, इन्होंने कहा कि एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आर्टिकल 245 का नफाज है, लिहाजा इमरान खान को रिलीफ नहीं मिल सकता। अदालत ने कहा कि अटॉर्नी जनरल और एडिशनल अटॉर्नी जनरल का ये मौक़िफ़ जारहाना है। इसका मतलब है कि वो बुनियादी हुकूक गस्ब करना है जो जमहूरी और इस्लामी रियासत की बुनियाद होते हैं। अदालत ने कहा कि 245 नाफिज है, क्या फ़ौज को बुला लिया गया है, इस वजह से इमरान खान की कोई भी दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। ये तो बड़ा जारहाना मौक़िफ़ है। इससे तो मुराद ये है कि जो बुनियादी हुकूक हैं, जो किसी भी सोसाइटी की बुनियाद होते हैं, उनको गस्ब करना है। फिर अदालत ने कहा कि हुकूमत की जानिब से ये मौक़िफ़ इंसाफ की रसाई में रुकावट डालेगा। तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि एक जिम्मेदार हुकूमत शहरियों के लिए इंसाफ की रसाई में रुकावट डालेगी। इस पर कल भी जज साहब ने पूछा था कि क्यों नाकाबिल समाअत है, क्या कोई मार्शल लॉ लग चुका है। अदालत ने इस मामले को छोड़ा नहीं है। अदालत ने इस मामले में एक हुक्म दिया है कि आर्टिकल 245 के नफाज में अदालत की मुआवनत करते हुए अटार्नी जनरल इस अहम नुक्ते पर बताएं कि जब आर्टिकल 245 नाफिज हो तो क्या अदालतें बंद हो जाती हैं, अदालती इख्तियारात ख़त्म हो जाते हैं,
یا آپ کے ایڈوکیٹ جنرل یا اٹارنی جنرل عدالت کے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں اور عدالتوں کو گمراہ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ گمراہی کے مترادف ہے۔ اس بنیاد پر عدالت نے اٹارنی جنرل کو اس نقطے پر نوٹس جاری کیا ہے کہ بتایا جائے کہ آرٹیکل 245 نافذ ہو جائے تو کیا ہماری حیثیت اور عدالتی نظام ختم ہو جاتا ہے، اور جو بنیادی حقوق ہیں ان کی کیا کوئی حیثیت نہیں رہتی؟ تو بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں عدالت نے، اور ایک طرح سے حکومت اور نیب کی جانب سے پیش ہونے والے حکومتی وکلاء کو جھوٹا قرار دے دیا ہے۔ اس میں مزید تفصیلات بھی بیان کی گئی ہے، جس میں اچھی خاصی درگت بنائی ہے ہائی کورٹ نے۔ تو یہ ایک دو بڑے خوبصورت فیصلے آئے ہیں اور ایک منہ توڑ جواب ہے ججز کی جانب سے ان تمام شتونگڑوں کو جو عدالت پر الزامات لگاتے ہیں۔ دیکھ لیں جن اطہر من اللہ کے اختلافی نوٹ کو یہ گلے پھاڑ پھاڑ کر پڑھتے تھے اور کہہ رہے تھے کہ حکومت نے غلط کام، کہ خان نے غلط کام کر دیا، یہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں، وہی خود کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی گرفتاری ہوئی، عدالت کی توہین ہوئی۔ تو یہ احتجاج کی بڑکیں مارنا بند کریں اور عدالتی احکامات پر عمل کریں۔ دوسری جانب علی افضل شاہی جو کہ وفاقی وزیر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، فیصل آباد سے ان کو گرفتار کیا گیا، وہ ویڈیو ساری دنیا نے دیکھی کہ کیسے گرفتار کیا گیا۔ اس پر عدالت میں درخواست دائر کی گئی، لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس صفدر سلیم شیخ کے پاس اس کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس صفدر سلیم نے اس پر طلب کیا ہوا تھا اور آج ان کو بازیاب کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم ہوا تھا۔ جب آج سماعت ہوئی تو وکلاء نے کہا کہ علی افضل شاہی تو ہمارے پاس ہی نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے، پولیس کے پاس نہیں ہے۔ عدالت نے فوری طور پر آئی جی پنجاب کو طلب کیا۔ ایڈیشنل آئی جی پنجاب عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ وہ تو ہماری کسٹڈی میں نہیں ہے، ہم نے گرفتار ہی نہیں کیا، ہمارے ریکارڈ میں نہیں ہے، ہمیں تھوڑی سی مہلت دی جائے، ہم عدالت میں ان کو پیش کر دیں گے۔ عدالت نے اس پر کہا کہ ایک شہری کو اس طرح کیسے غائب کیا جا سکتا ہے، یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اس پر انہوں نے کہا کہ جی ذمہ داری تو ہماری ہے، ہم نبھائیں گے، ہمیں ٹائم دیا جائے۔ آپ دیکھ لیں عمران ریاض کو بھی اسی طرح غائب کیا گیا، اور جو خبریں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں ان کے حوالے سے وہ بڑی الارمنگ ہے۔ کہا گیا ہے کہ ان پر بڑا شدید قسم کا تشدد کیا گیا اور ان کی حالت نازک ہے۔ تو کیا ہمارے ملک میں فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو چکے ہیں؟ اگر کسی نے غلطی کی ہے، کسی نے قانون توڑا ہے تو ان کو عدالتوں میں پیش کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی کابینہ میں وفاقی وزیر قانون پر اسی وجہ سے بات چیت کی گئی، اس پر غصہ نکالا گیا کہ کیسز کمزور ہیں۔ آپ خام خواہ کیسے کسی کے خلاف کیسز بنا سکتے ہیں؟ اب علی افضل شاہی کی رپورٹ بھی طلب کی ہے اور انہیں سوموار والے دن پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جبکہ ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ اور دیگر 17 خواتین کارکنان جن کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا گیا تھا، اس نوٹیفیکیشن کو معطل کرتے ہوئے فوراً رہائی کا عدالت نے حکم دیا ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکلاء نے کہا کہ وہ کینسر کی مریضہ ہیں، عدالت ان کو فوری طور پر پیش کرنے کا حکم دے۔ سرکاری وکیل کا عدالت میں کہنا تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد PTI سینٹرل پنجاب کی صدر ہیں اور ہر قسم کی سیاسی سرگرمیوں میں موجود ہوتی ہیں۔ اگر وہ سیاسی سرگرمیوں میں شرکت نہ کرتی تو نظر بندی کے احکامات جاری نہ ہوتے۔ ویڈیو شواہد موجود ہیں جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد لوگوں کو کور کمانڈر ہاؤس جانے کا کہہ رہی ہیں۔ دوسری جانب عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کی دیگر 17 خواتین جن میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی تھیں، ان کی گرفتاری اور نظر بندی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے اس کیس میں بھی ان کی اچھی خاصی درگت بنائی ہے۔ مزید جو قائدین ہیں PTI کے، ان کی گرفتاری کو بھی اس وقت چیلنج کیا گیا ہے، اس کی تفصیلات بھی انشاءاللہ جیسے ہی آئیں گی اس پر بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔